जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं। मैं यूके के अंदर हूँ, लिवरपूल के साथ एक बहुत ही खूबसूरत जगह है। इसको शॉपिंग विलेज कहते हैं। हर किस्म का ब्रांड यहाँ पे है, बहुत लंबा। यहाँ पे लोग हजारों की तादाद में बल्कि लाखों की तादाद में शॉपिंग करने आते हैं। आईबेक्स का टूर है जिसके अंदर हम यहाँ पे यूके का टूर कर रहे हैं। हमारे साथ तुफैल खटक साहब हैं, हमारे बड़े ही पुराने साथी हैं और अक्सर हमारे जो ग्रुप्स होते हैं उनके अंदर तुफैल साहब आते हैं। तुफैल साहब का कमाल ये है कि इंतहाई शानदार इंसान है और इनके साथ एक ट्रेजेडी हुई थी जिसमें कुछ सजेशंस ये देना चाहते हैं, कुछ मशवरे देना चाहते हैं। तो तुफैल साहब ये तो एक तो खटक साहब मुझे वो वाकया बताइएगा बच्चों वाला जो APS का, इनका एक बच्चा शहीद हो गया तो उसमें दूसरा जख्मी हो गया था और वहीं से फिर इनके साथ एक रास्ता पैदा हुआ। तो तुफैल साहब एक अपनी कहानी सुनाई और उसके बाद स्टेट को एक मशवरा देना चाहते हैं। मेरा ख्याल है शहीद बेटे के वालिद हैं, इनके मशवरे को सीरियस लेना चाहिए जिससे बहुत सारे लोगों को फायदा होगा। तो मैं बता रहा था तुफैल खटक साहब का जो बच्चा है उसकी ट्रेजेडी हुई थी, वो अभी ये आपको सारी चीजें बताएंगे, सुनाएंगे। तो आप उसके बाद इनका मशवरा जरूर सुनेंगे। जी खटक साहब। 16 दिसंबर 2014 के आर्मी पब्लिक स्कूल के वाकये में मैं एक दिन में शहीद का बाप बन गया था और उसी दिन में एक गाजी का बाप बन गया था। ये बहुत दर्दनाक हादसा था, इसके काफी गहरे असरात है। मैं जिस हालात का सामना कर रहा हूँ, मेरी तरफ पाकिस्तान की में जितने शोहदा है, चाहे फौज से, चाहे पुलिस से, चाहे FC से, सारों का एक ही हाल है। तो मैं ज़ाती तौर पर उस सामने के बाद काफी ज्यादा मुतासिर हुआ था और मेरे ऊपर उनके बड़े बुरे असरात थे। एक दिन मैंने अखबार में देखा कि आईबेक्स की टूर इजिप्ट जा रही है, तो मैंने हिम्मत की। जब मिस्र में गए तो उधर जावेद साहब के साथ मेरी मुलाकात हो गई और वो वाला दिन जो है ना मेरी जिंदगी में चेंज बन गया और उसी से मेरे अंदर जिंदगी में उमंग पैदा हो गई और मैं आहिस्ता आहिस्ता उसी कैफियत से, जो बहुत बड़ी खतरनाक कैफियत से आगे निकलने की कोशिश में लग गया। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से आज मेरा आईबेक्स के साथ 5 और टूर है जो आज हम यूके आए हुए हैं और बड़े खुश हैं और बड़े वो है। मेरा जो सामने में जख्मी बचा था वो भी बहुत एक लम्बे बहुत ड्रामा से गुजरा हुआ था और वो भी बेचारा बहुत ही ज्यादा मतलब डिप्रेस था और वो उन्होंने वाकया अपने आंखों से देखा था। उसको भी इसी आईबेक्स में हम 2020 में गए, तुर्की में गए, तो वो एक ग्रुप के साथ अंदर गया। तो अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि उसी से उनकी जिंदगी बनना शुरू हो गई। वो जो एक बहुत मिसाल के तौर पर एक गहरे कुएं के अंदर आया हुआ था, उससे बेचारा आगे आ गया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से आज वो पेशावर यूनिवर्सिटी के में BS पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट है और बहुत अच्छी ग्रेडिंग के साथ आगे तालीम ले रहा है। तो ये सब आईबेक्स की और जावेद चौधरी साहब की मेहरबानी की और उसकी प्यार की। सिर्फ वो अल्लाह का रहम और करम है, मेहरबानी है उसकी कि उसने हमें इस काबिल बनाया है कि हम दोस्तों की मदद कर सकें, दोस्त हमारी मदद कर सकें। सिर्फ उसका रहम और उसका करम होता है। और आईबेक्स में हमें पूरे पाकिस्तान से ऐसे लोग मिले जिनमें बहुत बड़ा प्यार था, बड़ा रिस्पेक्ट था और उसमें बहुत बड़ी अपनानियत थी जो कि इंसानियत से, जुबान से और किसी फिरकावरियत से आगे बढ़कर थी। हम जिधर भी चले जाते हैं प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, हम एक ही पाकिस्तानी होने के नाते जो है इकट्ठे होते हैं और आपस में अपने व्यूज करते हैं, भाइयों की तरह बैठते हैं। मैं ज़ाती तौर पर अपना एक्सपीरियंस आपको बयान कर चुका हूँ कि इसकी वजह से मतलब जो मेरी हालत थी शायद किसी की थी, तो इसकी सबसे बड़ा क्रेडिट आईबेक्स को जाता है। आईबेक्स ने हमें बड़ा प्यार दिया, मोहब्बत दिया और ये उनकी मोहब्बत थी कि अगर आप कोई मेरी शक्ल को देख रहे हैं तो मैं इसी एज में हिम्मत करके आईबेक्स का कोई विजिट टूर मिस नहीं करता हूँ, क्योंकि इस विजिट में ना ये होता है कि हम सिर्फ किसी मुल्क को देखें, किसी उसमें देखें। इसमें से जो सबसे बड़ी अहम चीज़ होती है वो प्यार और मोहब्बत होती है जो हमें अपने पाकिस्तानियों से मिलती है। तो आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं। आपको ज़ाहिर है आईबेक्स के ऊपर आपने टैग करना होगा और आईबेक्स से आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। ये बड़ी पुरानी कंपनी है, टूरिज्म कंपनी है, हमारी पाकिस्तान की पहली टूरिज्म कंपनी जिसमें हम ग्रुप्स को बाहर लेकर आते हैं और इसमें बहुत लोग हैं, हजारों की तादाद में अब तक लोग हो चुके हैं जो इसको एंजॉय करते हैं। खटक साहब से जो इशू है वो आईबेक्स का नहीं है, एक और इनके साहबजादे से रिलेटेड है और एक इनका मशवरा है और बड़ा शानदार मशवरा। जब मैंने ये मशवरा सुना तो मैंने फौरी तौर पर फैसला किया कि इसके ऊपर वीडियो बननी चाहिए और वो मशवरा आपको देंगे, बल्कि रियासत को देंगे। और ये क्योंकि शहीद बेटे के वालिद हैं
تو ان کے مشورے کو سیریس لینا چاہیے ہماری سوسائٹی کو، ہماری ریاست کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، کیونکہ اس کے اندر بے شمار فیملیز ایسی ہیں جن کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے. تو میں اب دوبارہ ان کے پاس لے کے جاؤں گا آپ کو، اور میری ریکویسٹ یہ ہے کہ اس مشورے کو سیریس ہو کے سوچیں اور سنیں اور اس کے بعد پھر اس کا سولوشن نکالیں. تو کھٹر صاحب، وہ جو شہید کے لیے کوٹا ہے اس کے بارے میں آپ بتائیں. میرا خیال ہے اس سے بہت ساری فیملیز کو فائدہ ہوگا. اچھا، اے پی ایس کا جو واقعہ ہوا ہے اس میں آلموسٹ جتنے بھی شہداء بچے ہیں وہ جوان بچے تھے اور وہ ایک تیار فصل تھی، اور اس سے یقیناً ہر ایک فیملی کو کافی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ انہی بچوں نے جرنیل بھی بننا ہوتا ہے، سیاستدان بھی بننا ہوتا ہے، انہی بچوں نے کاروباری لوگ بھی بننے ہوتے ہیں، سارا کچھ بننا ہوتا ہے. لیکن ایسی جگہوں پر اگر کسی کے ساتھ ایسا واقعہ ہو جاتا ہے تو اس فیملی کے لیے بڑا نقصان ہوتا ہے. چونکہ میں ان حالات سے بہت گزرا ہوں اور بچوں کی جو تعلیم ہے اس کے اوپر ہماری بڑی فوکس ہوتی ہے، تو مجھے ایک تجربہ ہوا ہے کہ میں جب یونیورسٹی اور کالج میں چلا جاتا ہوں نا تو اسپورٹس مین کی سیٹ ہوتی ہے، ادھر کسی افسر کی سیٹ ہوتی ہے، حافظ القرآن کی سیٹ ہوتی ہے، کسی علاقے کی پسماندہ علاقے کی سیٹ ہوتی ہے، لیکن آپ یقین کریں کسی شہداء کی کوئی سیٹ نہیں ہوتی ہے. اور میں اسٹیٹ کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں، پوری پاکستان کی قوم کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے ان شہداء جن کی قربانی سے یہ پاکستان بنا ہوا ہے اور ابھی تک قائم ہے، اگر آپ ان کے بچوں کو دل کھول کر جو ہے نا حکومت اور کوئی ان کو پڑھانے کی کوشش کرے اور جتنے بھی ادارے ہیں اس میں ان کو تعلیم دے دے تاکہ جو ہے نا وہ اپنی فیملی اور اپنی والدین کی کفالت کر سکتے. اور میں شہداء کا اپنے آپ کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ میں پورے پاکستان کے لیے کہہ رہا ہوں، چاہے فوج سے تعلق ہو، چاہے پولیس سے ہو، چاہے ایف سی سے ہو، چاہے کسٹم سے ہو، جس سے بھی ہو. یہ اسٹیٹ کے شہداء ہے، ملک کے شہداء ہے، پاکستان کے شہداء ہے، اور ان کو پڑھانا اور ان کو سپورٹ کرنا یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. تو میرے سب سے بڑی اپیل ہے، کیونکہ بہت بڑی اسٹیٹ ہے اور ان شہداء کا ایک حصہ ہونا چاہیے. اور آپ یقین کریں کسی فیملی کی کفالت ہوتی ہے اور کوئی فیملی جو ہے نا سپورٹ ہو جاتی ہے تو میرے خیال میں نہ صرف انسانی بلکہ ایک ریلیجیس ایک بہت بڑی خدمت ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کا ضرور اجر دونوں جہانوں میں دے گا. یہ تو خیر کھٹر صاحب کا مشورہ بڑا زبردست ہے. تو پاکستان کے اندر شہداء کی ایک سیٹ بننی چاہیے، اور اس سیٹ کا یہ کہ کسی بھی تعلیمی ادارے میں فرض کر لیں گورنمنٹ کالج ہے، میڈیکل کالج ہے، انجینئرنگ یونیورسٹیز ہیں، بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں پاکستان میں، پرائیویٹ ہیں، سرکاری ہیں، ان سب کے اندر سیٹس ہونی چاہیے شہداء کی فیملی کی سیٹس. مطلب فرض کریں کہ آپ ایک بچہ ہے وہ شہید ہو گیا ہے تو اس کے بھائی کو یا اس کی بہن کو داخلہ مل سکتا ہے وہاں پہ، اس کے بچے کو داخلہ مل سکتا ہے، اور وہ جو پیسے ہوں گے یا فیس ہوگی وہ اسٹیٹ ادا کرے گی. اس سے یہ بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ طفیل صاحب کے مشورے کو سیریس لیں. مثلا جس طرح ان کا بچہ شہید ہوا ہے تو اس بچے کے بھائی کو تعلیم فری کی جا سکتی ہے، اس کی بہن کی تعلیم فری کی جا سکتی ہے، کسی کا والد اگر شہید ہوا ہے تو ان کے بچوں کی تعلیم جو ہے فری ہو سکتی ہے. ایک بچے کی فری ہو جائے، باقی جو بچے ہیں ان کی فیسیں آدھی کر دی جائیں یا اس سے بھی کم کر دی جائے تو میرا خیال ہے اس سے پاکستان کے اندر ریولیوشن آ سکتا ہے. کیونکہ ہم شہداء کا نام تو بہت لیتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اتنے زیادہ شہداء ہیں لیکن ہم ان کی فیملیوں کو اگنور کر دیتے ہیں. تو بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ اگر آپ ان کے بہن بھائیوں کو، ان کے بچوں کو پڑھا دیں گے صرف تو اس سے بہت فرق پڑ جائے گا. تو آپ بچوں کو تعلیم دیں، اس سے بڑی بڑی فیملیز تبدیل ہو جائیں گی. کھٹک صاحب یہ بتا رہے تھے کہ کرک جہاں سے ان کا تعلق ہے وہاں سے 11 جنرلز پیدا ہوئے ہیں ایک جگہ سے. تو اگر ایسی جگہوں پہ جنرلز پیدا ہو سکتے ہیں تو میرا خیال ہے ہر جگہ پہ یہ فیسلٹی ہونی چاہیے. تو شہید کے بچوں کو مفت تعلیم دیں، یہ سلوگن ہے ہمارا، یا شہید کے بہن بھائیوں کو مفت تعلیم دیں اگر آپ ان فیملی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں.